बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगी। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। मुसलमानों की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती गई। हालांकि अभी तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम तरीक़े से तबलीग और अल्लाह के दीन की इशाअत का काम शुरू नहीं फरमाया था, लेकिन लोग आपकी उम्मत में शामिल होकर अपने मुसलमान होने का इकरार करते रहे। लेकिन मुसलमान अभी तक अपने इस्लाम को छुपाए हुए थे और चुपके चुपके ही इसको फैलाने का काम कर रहे थे। जिन लोगों के बारे में इन्हें अंदाज़ा होता कि इनकी तबीयतों में भलाई है और सच्चाई की तरफ झुक सकते हैं, इनको साहबा इस्लाम का पैगाम सुनाते, लेकिन ये सब कुछ वो अपने रिश्तेदारों और आम लोगों से छुप कर करते थे। इन कामों के लिए वो आबादी से दूर वीरान जगह मुंतखब करते और वहाँ कुरान पाक पढ़ते और एक दूसरे को याद कराते। लोगों से छुप कर पहाड़ी घाटियों में जाते और वहाँ नमाज पढ़ते। नए मुसलमान अपने से पहले इस्लाम लाने वाले लोगों से मसले पूछते और कुरान पाक की जितनी आयतें इस वक्त तक नाजिल हो चुकी थी वो याद करते। अब आकर मक्के वालों को भी कुछ अंदाज़ा होने लगा कि मुसलमान क्या करते हैं। चुनाचे वो घात में रहने लगे कि इनका वो राज मालूम करे जिसे ये छुपाते हैं और इनकी खुफिया हरकतों का पता लगाएं। जल्दी ही इन्हें मालूम हो गया कि मुसलमान नमाज़ें पढ़ते हैं और इबादतें करते हैं। इन्हें मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को कुरैश के दीन के बजाय एक नए दीन का पैगाम देते हैं, जो ये सिखाते हैं खुदा एक है, इसी खुदाई में कोई दूसरा शरीक नहीं है, वही पैदा करता है और वही मारता है, कोई इसके बराबर नहीं, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। और ये कि खुद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के पैगंबर और रसूल हैं, जिन्हें खुदा ने दुनिया की रहबरी के लिए भेजा है। कुरैश को जब ये राज मालूम हुआ तो वो गुस्से और हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। इनके दिलों में गुस्से का तूफ़ान उठने लगा कि अबू तालिब के पास रहने वाले यतीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी होने का दावा कर बैठे हैं। क्या वो लोगों को हमारा मज़हब छोड़ने और हमारे खुदा का इनकार करने की तरगीब दे रहे हैं? क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी जसारत की कि वो अपनी कौम और अपने बाप दादा का मज़हब छोड़ दें? सब लोग हैरत और ताज्जुब भरी नज़रों से एक दूसरे को देखते। बाज़ लोगों ने तो इसी वक्त पूरे यकीन के साथ कह दिया कि नऊज़ बिल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागल हो गए हैं। कुछ लोगों ने कहा कि आपको शोहरत और इज़्ज़त हासिल करने की सूझी है, मगर जल्द ही आपके ये ख्वाब गलत साबित होंगे। इसी वास्ते ऐसे लोगों ने इस बात को ज़्यादा अहमियत नहीं दी। इन्हें में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके दिल इस नए दीन की तरफ मायल हुए और वो इसके बारे में मालूमात हासिल करने के ख्वाहिशमंद हो गए ताकि इस दीन की खूबियाँ मालूम हो। ऐसे लोगों को जब इस्लाम की मालूमात हो जाती तो मुसलमान हो जाते थे। अबू तालिब भी अपने भतीजे के इस नए दीन के बारे में सुन चुके थे। एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इनका गुज़र हुआ। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की घाटी में नमाज़ पढ़ रहे थे। आपके साथ हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे, जो अपनी सारी कौम अपने बाप और चचाओं से छुपकर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ रहे थे। अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मेरे भतीजे, ये कौन सा दीन है जिस पर मैं तुम्हें देख रहा हूँ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा, ये खुदा का और इसके फरिश्तों का दीन है। ये खुदा के रसूलों और हमारे बाप हज़रत इब्राहिम सल्लम का दीन है। खुदा ने मुझे दीन देकर और अपना रसूल बनाकर अपने बंदों के पास भेजा है। और चचा, इस बात के सबसे ज़्यादा हकदार आप हैं कि ये दीन इख्तियार करने के लिए मैं आपसे कहूँ और आपको सच्चा रास्ता इख्तियार करने की नसीहत करूँ
اور سب سے زیادہ آپ ہی کے لیے یہ بات مناسب ہے کہ آپ میری بات مانیں۔ ابو طالب نے کہا، میرے بھتیجے، میں اپنے باپ دادا کے مذہب اور ان کے راستے کو نہیں چھوڑ سکتا، مگر جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کوئی نقصان نہیں ہونے دوں گا۔ اس کے بعد طالب نے اپنے بیٹے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف مڑے اور ان سے کہا، بیٹے، جس دین پر تم چل رہے ہو کیا تم اسے سمجھتے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں خدا اور اس کے رسول پر ایمان لایا ہوں، اور خدا کے رسول کے ساتھ میں نے خدا کے لیے نماز پڑھی ہے، کیونکہ جو کچھ یہ کہتے ہیں میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ ابو طالب نے کہا، یہ تمہیں کبھی برائی کی طرف نہیں بلائیں گے، بلکہ ہمیشہ تمہاری بھلائی کی بات کہیں گے، اس لیے ان کی فرمانبرداری اور اطاعت کرو۔ اسی طرح ایک دوسرے موقع پر ابو طالب نے دیکھا کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں۔ بنی ہاشم کے سردار ابو طالب نے اپنے بھتیجے اور بیٹے کو خدا کے حضور میں سجدہ کرتے دیکھا تو ان کے دل پر بہت اثر ہوا۔ اس وقت ابو طالب کے ساتھ ان کے دوسرے بیٹے حضرت جعفر تیار بھی تھے۔ انہوں نے حضرت جعفر رضی اللہ عنہ سے کہا، بیٹے، اپنے چچا بھائی کے برابر کھڑے ہو کر نماز پڑھو۔ ابو طالب نے اگرچہ خود اسلام قبول نہیں کیا، مگر انہوں نے اپنے دونوں بیٹوں کو اسلام لانے کی اجازت دے دی اور ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور حمایت کرتے رہے۔ مسلمان جب نماز پڑھتے تھے تو قریش ان کا مذاق اڑاتے تھے، جب وہ رکوع اور سجدہ کرتے تو ان پر ہنستے تھے۔ ان کی حرکتیں بڑھتی چلی گئی۔ وہ لوگ مکے کی پہاڑیوں میں جاتے جہاں مسلمان ظہر و عصر کی نماز پڑھتے تھے اور مسلمانوں کو نماز پڑھتے دیکھ کر آوازیں کستے اور پھر زور زور سے خقے لگاتے۔ اسی میں ایک روز عراق کے مقام پر مشرک مسلمانوں پر چڑھ دوڑے۔ اس وقت مسلمان نماز پڑھ رہے تھے۔ مسلمانوں میں حضرت سعد ابن ابی وقاص بھی تھے جو بےحد جوشیلے نوجوان تھے۔ انہوں نے جب یہ دیکھا تو غصے میں آ کر ایک مشرک کو مارا، جس سے اس کا سر پھٹ گیا اور زخم سے خون باہر نکلا۔ مشرک یہ دیکھ کر ایک دم ٹھنڈے پڑ گئے اور وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ یہ پہلا خون تھا جو اسلام کے راستے میں اور اسلام کے واسطے بہایا گیا، چونکہ مشرکین مسلمانوں کو تکالیفیں پہنچایا کرتے تھے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو ان سے دور رکھا کرتے تھے اور ان سے چھپ کر حضرت ارقم بن ابی ارقم کے مکان میں صحابہ کو جمع کیا کرتے تھے، اور قرآن شریف کی جو آیتیں نازل ہو چکی تھی وہ انہیں سنایا کرتے تھے، یا کوئی نئی وحی آتی تھی تو وہ سنایا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملے ہوئے 3 سال گزر گئے۔ اب یہ بات ڈھکی چھپی نہیں رہی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نئے دین کی تبلیغ کر رہے ہیں، بلکہ سب کو معلوم ہو چکا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی تعداد کافی بڑھ گئی ہے اور مسلمان طاقتور ہو گئے ہیں۔ اس لیے خدا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ کھل کر اسلام کو پھیلانے کا کام کرے، اور اب چھپ کر تبلیغ کرنے کے بجائے اعلیٰ اعلان لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین۔ ترجمہ، خدا کے احکام برملا سنائیے اور مشرکوں کی مخالفت کی پرواہ نہ کیجیے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔